तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौन से उम्र के हिस्से में इस्लाम ने लड़की और लड़के को बालिग करार दिया है और कौन कौन सी निशानियां जाहिर हों तो लड़की और लड़का बालिग हो जाते हैं, और बालिग होते ही सबसे पहले कौन सा काम करना फ़र्ज हो जाता है, और अगर बालिग होने की निशानियां जाहिर ना हों तो क्या करना चाहिए, और लड़का और लड़की किस वक्त बालिग होंगे, और बालिग होने के फ़ौरन बाद कौन कौन सा इल्म हासिल करना फ़र्ज हो जाता है, और बालिग होने के बाद किस उम्र के हिस्से के अंदर उनकी शादी करना ज़रूरी हो जाता है, और अगर वालिदैन ने शादी न की तो गुनाह की सूरत के अंदर उसका गुनाह वालिदैन को कब मिलता है। प्यार दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, अक्सर लड़के और लड़कियां ये सवाल करते हैं कि ये बलूगत क्या होती है और हम कब बालिग होते हैं और बालिग होने के बाद क्या होता है। तो याद रखें कि बलूगत उम्र के एक हिस्से को कहते हैं जिस पर पहुंचकर इंसान बालिग हो जाता है, और दीन इस्लाम ने इसकी कुछ निशानियां भी बयान की हैं कि जिनके बाद आप इस्लामी एतबार से बालिग शुमार किए जाएंगे। प्यार दोस्तों, लड़का 12 साल से 15 साल की उम्र के दरमियान में या फिर 15 साल पूरे होने पर बालिग हो जाता है, जबकि लड़की 9 से 12 साल की उम्र के दरमियानी हिस्से में या फिर 12 साल की उम्र पूरे होने पर बालिग हो जाती है। नाज़रीन मोहतरम, इस्लामी अहकामात नाबालिग पर फ़र्ज़ व आयद नहीं होते। इसी वजह से हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 लोगों पर शरीयत का कलम नहीं चलता, नाबालिग बच्चे और बच्ची पर, मजनून यानी पागल पर यानी जिसकी अकल कायम ना रही हो, और सोए हुए शख्स पर जब तक कि बेदार ना हो जाए। तो बस जैसे ही कोई लड़का या लड़की बालिग होता है तो इस पर सबसे पहले गुस्ल करना फ़र्ज हो जाता है। उसे चाहिए कि वह फ़ौरन गुस्ल करे, और इस पर गुस्ल के फ़राइज़ और गुस्ल का तरीका और अहकामात का सीखना फ़र्ज हो जाता है। फिर इसके बाद जब नमाज का वक्त आता है तो नमाज के फ़राइज़, वाजिबात और तरीका नमाज सीखना भी फ़र्ज हो जाता है। और बस इसके बाद अगर वो तिजारत करता है तो अब उस पर तिजारत के अहकामात सीखना भी फ़र्ज हो जाएंगे। और जब निकाह करना चाहेगा तो निकाह और तलाक के मसाइल का सीखना भी फ़र्ज हो जाएगा। और जब रमज़ान का महीना आएगा तो रोज़े के मसाइल सीखने फ़र्ज हो जाएंगे। अगर उसके पास इतना माल है कि जिस पर ज़कात बनती है तो उस पर ज़कात के अहकामात सीखना फ़र्ज हो जाएंगे। यूं ही अगर अब उसके पास इतना मालो दौलत है कि जिसके ज़रिए से उस पर हज फ़र्ज होता है तो उस पर हज के अहकामात और हज करना फ़र्ज हो जाएगा। यानी जिस जिस काम का वक्त आता जाएगा उस काम के अहकामात सीखने फ़र्ज हो जाएंगे। ये भी इस्लाम का एक हुस्न है कि एक ही दफ़ा तमाम अहकामात को फ़र्ज नहीं किया ताकि सीखने के अंदर आसानी हो सके। और लड़की जब बालिग होती है तो इस पर गुस्ल फ़र्ज हो जाता है, और इसी तरह से बितरतीब इस्लाम के मसाइल का इल्म हासिल करना भी फ़र्ज होता है। पाकी नपाकी, हैज़, नमाज, रोज़ा और नफास और दीगर अहकामात भी फ़र्ज हो जाते हैं। प्यार दोस्तों, अब बात करते हैं उन अलामात की कि जिनके ज़ाहिर होने पर इंसान बालिग हो जाता है। नंबर 1, एहतिलाम का होना। प्यार दोस्तों, एहतिलाम सफ़ेद या मिटियाले रंग के पानी के नींद की हालत में निकलने को कहा जाता है, जो कि गाढ़ा होता है और नींद की हालत में इंसान के मखसूस मकाम से ज़ाहिर होता है, और इसके बाद इंसान की शहवत टूट जाती है। नाज़रीन मोहतरम, सफ़ेद रंग का गाढ़ा पानी मर्दों को आता है जबकि औरतों की मनी का रंग मिटियाला होता है। तो लिहाजा अगर किसी लड़के या लड़की को एहतिलाम हो जाए, चाहे सोते हुए या जागते हुए, तो ये इस बात की अलामत है कि वो बालिग हो चुके हैं और उन पर फ़ौरन गुस्ल करना फ़र्ज होगा। और बाकी अहकामात का सीखना भी, जो कि हम पहले बयान कर चुके हैं, फ़र्ज हो जाएगा। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह नूर के अंदर इरशाद फरमाया, ऐ ईमान वालो, तुम्हारे गुलामों को और तुम्हारे उन बच्चों को जो अभी एहतिलाम की उम्र को नहीं पहुँचे 3 मौक़ों पर इजाज़त लेना चाहिए। फजर की नमाज से पहले और दोपहर को जब तुम कपड़े उतार कर रखते हो यानी कैलूला करने के लिए, और इशा की नमाज के बाद। ये 3 तुम्हारे पर्दे के औकात हैं। इनके अलावा दूसरे औकात में उनके तुम्हारे पास आने जाने में किसी पर कोई गुनाह नहीं। एक दूसरे के पास बार बार आने जाने की ज़रूरत पड़ती ही है। चुनांचे इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला अपने अहकामात तुमसे बयान करता है ताकि तुम होश से काम लो। और इसी तरह से इसी अगली आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और जब तुम में से बच्चे एहतिलाम को पहुँच जाएं तो उनको इसी तरह से इजाज़त लेनी चाहिए जिस तरह से दूसरे लोग इजाज़त लेते हैं, यानी तमाम औकात में। नाज़रीन मोहतरम, इन दोनों आयतों में घर में दाखिल होने के अहकामात बयान किए जा रहे हैं
اور اس میں بچوں اور بڑوں میں فرق رکھا گیا ہے اور احتلام پر بچوں اور بڑوں کے حکم کو یکساں بیان کیا گیا ہے، جس سے صراحت کے ساتھ معلوم ہوتا ہے کہ احتلام کا ہونا بالغ ہونے کی علامت ہے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تو حکم دیا کہ احتلام کی عمر کو پہنچنے پر ہر شخص سے 1 دینار جزیہ لینا۔ ان حدیثوں سے بھی صاف معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے احتلام کو بلوغت کی علامت قرار دیا ہے۔ اور نمبر 2، جب لڑکی کی عمر 15 سال اور لڑکی کی عمر 12 سال ہو جائے تو اگرچہ کوئی علامت ظاہر نہ ہو تب بھی وہ بالغ ہو جائیں گے اور انہیں چاہیے کہ فوراً اس دن غسل کریں جس دن ان کی عمر 15 سال ہو۔ اسی وجہ سے فقہاء کرام نے بیان کیا ہے، جیسے کہ امام اوزاعی، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل اور امام ابو یوسف نے، کہ 15 سال جب مکمل ہو جائیں اور کوئی علامت ظاہر نہ ہو تو اس لڑکے کو بالغ قرار دیا جائے گا، اور لڑکی کی عمر 12 سال کی جب مکمل ہو جائے تو وہ بھی بالغ ہو جائے گی۔ اور نمبر 3، اگر کوئی لڑکا عورت کے ساتھ ہم بستری کر کے اس کو حاملہ کر دے تو یہ بھی اس کے بالغ ہونے کی علامت ہے۔ اور نمبر 4، اگر کسی لڑکی کو حیض آ جائے تو یہ بھی اس لڑکی کے بالغ ہونے کی نشانی ہے، کیونکہ حیض وہ خون ہوتا ہے جو بالغہ عورت کو بلوغت کے بعد آتا ہے، اور یہ زائد خون ہوتا ہے جو کہ حمل کے وقت بچے کی پرورش کا سبب بنتا ہے اور بچہ پیدا ہونے کے بعد دودھ بن کر غذا کا کام کرتا ہے۔ لہذا حیض، ماہواری یا پیریڈ کا آنا بھی لڑکی کے بالغ ہونے کی علامت ہے۔ اور نمبر 6، لڑکی یا لڑکے کے زیر ناف بالوں کا اگ آنا بھی ان کے بالغ ہونے کی علامت ہے۔ چنانچہ حضرت عطیہ کرزی کی حدیث ہے کہ غزوہ بنی قریظہ کے موقع پر سعد بن معاذ کے فیصلے کے مطابق جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ان کے جنگجوؤں کو قتل کرنے کا حکم دیا تو جس کے زیر ناف بال تھے اس کو قتل کیا گیا، اور جس کے بال نہیں اگے تھے اس کو بچوں کے اندر شامل کیا گیا اور اس کی جان بخشی کی گئی۔ اسی وجہ سے میری جان بھی بچ گئی تھی کہ میرے ابھی بال نہیں اگے تھے۔ ناظرین محترم، اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ لڑکے یا لڑکی کے جب زیر ناف بال اگائیں تو اس وقت وہ بالغ ہو جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ بات یاد رکھیں کہ بلوغت کے بعد بچہ تمام احکامات کا مکلف ہوگا، یعنی ہر حکم کی پابندی اس کے لیے لازمی ہوگی، کوتاہی پر گناہ گار ہوگا اور دنیاوی سزا کا مستحق ہوگا۔ اس لیے بلوغت سے پہلے ہی تمام احکامات کا پابند بنانا چاہیے تاکہ بلوغ کے بعد کوئی کوتاہی کا خیال بھی نہ آئے اور بلوغت تک پہنچتے احکامات پر عمل کرنے کے اندر پختگی آ جائے۔ ناظرین محترم، اب آخر میں اس بچے کی شادی کا تذکرہ کرتے ہیں کہ جس کے لیے اس کے والدین اس کی پیدائش سے لے کر بڑے ہونے تک فکر مند رہتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابو سعید اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے یہاں کوئی اولاد پیدا ہو تو اس کو چاہیے کہ اس کا اچھا نام رکھے اور اسے اچھا ادب سکھائے، اور جب وہ بالغ ہو جائے تو اس کی شادی کرا دے۔ تو اگر وہ بالغ ہو جائے اور وہ اس کی شادی نہ کرے پھر اس سے کوئی گناہ ہو جائے تو اس کے گناہ کا وبال اس کے باپ پر ہوگا۔ ناظرین محترم، ان احادیث سے بلوغ کے بعد شادی کی تاکید معلوم ہوتی ہے۔ بس اگر لڑکے یا لڑکی کا چال چلن ٹھیک تھا اس لیے باپ نے اس کی شادی کی جلدی نہیں کی اور پھر اس لڑکے یا لڑکی سے گناہ ہو جائے تو انشاءاللہ اس کے باپ پر اس کا وبال نہیں ہوگا۔ یا شادی کی فکر تو کی مگر مناسب رشتہ نہ ملا اور وہ اسی فکر میں تھا کہ ان سے گناہ سرزد ہو گیا تو اس صورت کے اندر بھی باپ بے قصور رہے گا اور سارا کا سارا گناہ غلط کام کرنے والے لڑکے یا لڑکی پر ہوگا، اور باپ پر وبال صرف اسی صورت میں معلوم ہوتا ہے جب لڑکا یا لڑکی شادی کا تقاضا کریں، زبان سے کریں یا اپنے عمل و سلوک سے کریں، پھر بھی باپ اس کی طرف توجہ نہ کرے اور معاملے کو ٹالتا رہے تو اگر اس حالت میں اس لڑکے یا لڑکی سے گناہ ہوتا ہے تو کرنے والے کو تو گناہ ہوگا ہی ہوگا مگر باپ پر بھی اس کا وبال پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دینی احکامات سیکھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔